खुशपुर पैरिश से बाबू विक्टर सलवातर का आप सबको सलाम। 18 नवंबर बरोज़ जुमा हमारे लिए आज की पाक अंजील की तलावत बामताबक मुक़द्दस लूका 19वें बाब की 45वीं आयत से 48वीं आयत तक। और हैकल में दाखिल होकर ख़रीदो फ़रोख्त करने वालों को निकालने लगा और उनसे कहा कि मेरा घर दुआ का घर है, मगर तुमने उसे डाकुओं की खोह बना दिया है। और वो हर रोज़ हैकल में तालीम देता था और सरदार काहिन और फ़की और कौम के सरदार इस कोशिश में थे कि उसे हलाक करें, लेकिन ऐसा करने का मौका ना पाते थे, क्योंकि सब लोग उसकी बातें सुनकर महव हो जाते थे। पाक अंजील के वसीले से हम सब की ख़ताएँ मुआफ़ की जाएँ। आए मसीह तेरी सिताइश हो, आमीन। खुदा बाप और बेटा रूहुल कुदस के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम हमारी हदायत और रहनुमाई करता है ताकि हम अपनी ज़िंदगी को और ज़िंदगी के मकासद को, ज़िम्मेदारियों को समझ सकें और उसके मुताबिक अमल करके अच्छे, कामयाब, बरगज़ीदा और संजीदा मसीही बनकर खुदा के नाम की गवाही दे सकें। मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ों, आज कलीसिया मुक़द्दस पतरस और मुक़द्दस पौलुस के गिरजा घरों की ईद मनाती है। दोनों खुदा के बहुत ही प्यारे और मुक़द्दस और पाक लोग थे। दोनों ने खुदा की कलीसिया के लिए और खुदा के कलाम के लिए बहुत काम किया और इस वजह से दोनों के नाम पर रोम में अलग-अलग से बड़े गिरजाघर तामीर किए गए हैं। मुक़द्दस पतरस का जो चर्च है उनके नाम पर मंसूब, वो रोम में और पूरी दुनिया में सबसे बड़ा गिरजा एरिया के लिहाज से भी और अकीदत के लिहाज से भी समझा जाता है। जबकि दूसरे नंबर पर मुक़द्दस पौलुस का चर्च है, ये भी रोम का दूसरा बड़ा चर्च है। और इन चर्चेज़ के ज़रिए से खुदा की कलीसिया और ज़्यादा तरक्की पाती है और बरकत पाती है। हम खुदा के कलाम में पढ़ते हैं कि ज़मीन पर सबसे पहले खुदा के बंदे मूसा नबी ने खुदा के लिए एक खैमा इज्तिमा कायम किया था, बनाया था, जिसके सामने लोग जाकर दुआ किया करते थे। फिर सुलेमान बादशाह ने ज़मीन के ऊपर खुदा के लिए एक हैकल तामीर की, जिसे खुदा का घर कहा गया। फिर हम खुदा के कलाम में पढ़ते हैं कि ज़बूर नवीस ये फरमाते हैं कि मैं खुश होया जद मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। तो जब हम खुदा के पास जाते हैं, खुदा के घर में जाते हैं, तो हम खुदा के पास जाकर अपनी परेशानियों को, दुखों को, तकलीफ़ों को, एज़ार सानियों को, मसाइब को, मुश्किलात को भूल जाते हैं और खुदा हमारी ज़िंदगी को खुशियों से भर देता है और खुशियों से हमकिनार करता है। फिर हम ज़बूर 84 में पढ़ते हैं, खुदा का बंदा ज़बूर नवीस फरमाता है कि मुबारक हैं वो जो खुदा के घर में रहते हैं। तो जब हम खुदा के घर में जाकर खुदा के साथ, खुदा के पास बैठते हैं, अपने दिल का हाल खुदा के सामने बयान करते हैं, तो हम खुदा के अच्छे और मुबारक और सच्चे लोगों में शुमार होते हैं। आज हम मुक़द्दस पौलुस और मुक़द्दस पतरस के गिरजाघरों की ईद मनाते हुए इस बात पर ध्यान ज्ञान करते हैं, गौर करते हैं कि दोनों ने खुदा की कलीसिया के लिए क्या क्या खिदमात सर अंजाम दी। मुक़द्दस पौलुस के मतलब हमने पढ़ा रसूलों के अमाल की किताब और उसके 28वें बाब में से कि मुक़द्दस पौलुस रोम में पहुंच गए और वहाँ पर कैद रहे, लेकिन इसी दौरान उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की बातें, खुदावंद यीशु मसीह की तालीम, खुदावंद यीशु मसीह की गुफ्तगू, खुदा का सुखन उसके लोगों तक पहुँचाया। और मुक़द्दस पौलुस की तालीम से मुतासर होकर बहुत से लोग खुदावंद यीशु मसीह के हल्काए अहबाब में शामिल हुए, शागिर्दों में शामिल हुए और उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को अपना खुदा और अपना नजात दहिंदा तस्लीम किया। इस तरह हम समझते हैं कि मुक़द्दस पौलुस की खिदमात खुदावंद यीशु मसीह के लिए, पाक कलीसिया के लिए
اور خدا کے کلام کو پھیلانے کے لیے، بادشاہی کی خوشخبری پھیلانے کے لیے بہت زیادہ ہیں، لا انتہا ہے۔ اور انہوں نے کلام مقدس میں بہت سے خطوط تحریر کیے ہیں جو کہ خدا کی تعلیم کو پھیلانے کا اور آگے بڑھانے کا سبب اور ذریعہ بنے۔ اس لیے ہم ان کی خدمات کو سلام کرتے ہیں، انہیں سراہتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی وجہ سے کلیسیا دور دراز لوگوں تک پہنچی۔ ہم مقدس پطرس سے متعلق جب خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں، آج کی انجیل مقدس جو کہ مقدس متی کے مطابق ہے، جس میں خداوند یسوع مسیح پانی پر چلتے ہوئے اپنے رسولوں کے پاس آتے ہیں اور مقدس پطرس فرمائش کر دیتے ہیں کہ اے خداوند، میں بھی تیری طرح پانی پر چلنا چاہتا ہوں۔ اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے استاد کی مانند بننے کی کوشش کرنی چاہیے، جیسے کہ مقدس پطرس نے اپنے استاد کی طرح پانی پر چلنے کی کوشش کی۔ ہم اپنے استاد کے پیروکار ہیں اور ہمیں اپنے استاد کی تمام تعلیم کو اپنی زندگی میں اپنانے اور اسے اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ جب مقدس پطرس خداوند یسوع مسیح کے حکم سے پانی پر چلنے لگے تو جب تک ان کی نگاہ خداوند یسوع مسیح پر، اپنے استاد پر رہی، جب تک ان کا ایمان مضبوط رہا، جب تک وہ دنیا اور دنیا کے مصائب سے، مشکلات سے، آندھی سے، طوفان سے گھبرائے نہیں، اس وقت تک وہ چلتے رہے۔ جب ہماری نگاہ یسوع سے ہٹ جاتی ہے، ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی سے سائیڈ لائن کر دیتے ہیں یا اپنی مرضی کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی سمجھ اور اپنی لیاقت کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو بعض اوقات ہم زندگی کی بھول بھلائیوں میں کھو جاتے ہیں، زندگی کے مصائب میں الجھ جاتے ہیں، مشکلات ہمیں اپنے اندر الجھا لیتی ہیں اور ہمیں رستے سے بھٹکا دیتی ہیں۔ اور یہ ایسے ہی ہے جیسے مقدس پطرس پانی میں ڈوبنے لگے۔ تو ایسے وقت جب ہم خدا کو پکارتے ہیں تو خداوند خدا ہم انسانوں کو برکت دیتا ہے اور ہماری مدد اور رہنمائی کرتا ہے تاکہ ہم اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے کر جا سکیں۔ ہم خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں کہ مقدس پطرس نے خداوند یسوع مسیح کو پکارا کہ اے خداوند مجھے بچا، تو خداوند یسوع مسیح نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اپنے پیارے شاگرد کو بچا لیا۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، جب ہم اپنے خدا کو پکارتے ہیں سچے دل کے ساتھ، اس کے آگے التجا کرتے ہیں، تو خدا ضرور ہماری دعاؤں کو سنتا اور ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ آئیے ہم جیسے مقدس پطرس نے اپنے خدا کو پکارا کہ اے خداوند بچا، اسی طرح ہم بھی اپنی زندگی کے سارے مصائب میں، ساری مشکلات میں، ساری آزمائشوں میں اپنی طاقت سے فتح حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ ہم اپنے خدا کو پکاریں اور ہمارا خدا ہم انسانوں کو ضرور بچائے گا۔ اس نے تو اپنا ہاتھ ہمیشہ ہماری طرف بڑھایا ہوا ہے کہ کب میرا بندہ مجھے پکارے اور میں اسے اپنا ہاتھ بڑھا کر بچا لوں۔ خدا ہمیں ڈوبنے سے بچانا چاہتا ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ ہم دنیا کی رنگ رلیوں میں ڈوب جائیں، بلکہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس دنیا میں جو کہ ایک سمجھے کہ پانی کی مانند ہے، جو ہمیں ڈبونا چاہتی ہے، ہم اس کی سطح پر چلتے ہوئے اپنی زندگی خدا کے سہارے، خدا کی مدد کے ساتھ گزاریں اور خدا کی برکت کے سائے میں گزاریں۔ اس طرح ہم خدا کے اچھے سچے برگزیدہ چونیدہ لوگ بن سکیں۔ آئیے خدا سے منت کریں، دعا کریں کہ جیسے مقدس پطرس نے اپنی زندگی خدا کے کلام کے لیے، اپنے یسوع کے لیے صرف کی، وقف کی، مقدس پالوس نے اپنی ساری زندگی تبلیغ میں گزار دی، خدا کا کلام اس کے لوگوں تک پہنچایا، ہم بھی اسی طرح اپنی زندگی خدا کے کلام اور اس کے پیغام کو پھیلانے کے لیے استعمال کریں۔ آپ سب کو مقدس پطرس اور مقدس پالوس کے گرجا گھروں کی عید بہت بہت مبارک ہو، آمین۔